बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक मुलाकात सही के साथ मैं हूं सैयद हसन ज़ादा। आज हमारे साथ एक इस कदर खूबसूरत हस्ती बैठी हुई है कि वो फराज ने कहा है ना कि सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। ये मुहक्किक भी हैं, तारीखदान भी हैं, और सबसे बढ़कर इनकी बातें आज के मुआशरे की नई नस्ल के लिए मशअले राह है। उसके अलावा सकून और तशफ़ी का बायस बनती है। मैं इंतहाई अकीदत और एहतराम से वेलकम करता हूँ मैम सैयदा अरफा ज़हरा। मेरे अब्बा ने मेरा नाम सैयदा ज़हरा रखा था, जो यकीनन न सिर्फ के एक बहुत मतबर्रक नाम है, खूबसूरत नाम है, इंतहाई खूबसूरत शख्सियत का। हम अक्सर अपनी शख्सियतों को तक़द्दुस में इस तरह लिपटा हुआ देखते हैं कि जो उनके अपने जौहर होते हैं उनका ज़िक्र नहीं हो पाता। आप जनाब सैयदा ज़हरा की ज़िंदगी देखिए, उनका वक्त देखिए, उस वक्त में उन्होंने किस तरह ज़िंदगी गुजारी, उसको देखिए तो बहुत बड़ी बात है। हुसैन उन्हीं के बेटे हो सकते थे। वाह वाह वाह। वाली शरीयती साहब की किताब भी है फातिमा फातिमा। हम तो समझौते करने के आदी हैं ना, तो वो लोग जो जिंदगी को एक कदर समझते हैं। मैम आपके बचपन के हवाले से मुझे बताएं कि ये तालीम और तरबियत का माहौल या ये जो बातें आप कर रही होती हैं और लोग बस सुन रहे होते हैं और सुनते चले जा रहे होते हैं, क्या ये घर में माहौल था या दोबारा आपने खुद इसको निकाला? नहीं, मेरी किस्मत अच्छी है, खुशनसीब हूँ, नजर न लगे। वालिदैन बहुत अच्छे हैं। अच्छा। मेरे वालिद शायद जो मुनज़्ज़म रहना है और तंजीम को अपनाना है वो मैंने उनसे विरसे में कुछ थोड़ा बहुत पाया होगा। वो हम बहन भाई से एक बात कहते थे, जो पसंद है वो पढ़ो, जो चाहो पढ़ो, जो चाहो करो, बट डू योर बेस्ट। ये जुमला वो अंग्रेजी में कहते थे, इसलिए मैं अंग्रेजी में दोहरा रही हूँ। अपना बेहतरीन, और मेरी ख्वाहिश ये है कि तुम लोग अच्छे इंसान बनो। बात ही खत्म हो गई। और आपने वो सबक इतने खूबसूरत अंदाज से नाज़रीन अपनाया है कि सिर्फ आप अच्छे इंसान तो बने मैम, लेकिन आपको सुनकर बहुत सारे लोगों ने अपनी डायरेक्शन भी चेंज कर दी। कैसी खुशनसीबी की बात है। ये मैंने उनसे कोई नई बात नहीं कही। इन सब बातों की गिर्द हम रहते हैं। ज़माने ने हमें इतना बौखला दिया है एक दौड़ में, बेकार की दौड़ में, कि हम जिंदगी की असलियत से दूर हो गए। हम खुश होके जिंदा नहीं हैं, हम में से कुछ लोग, और हम मेरे जैसे आम आदमी बेहिसाब खुश हैं परवरदिगार की नेमतों पे। वो समझते हैं कि उन्होंने पैदा होके हम पे एहसान किया है। मैं समझती हूँ मेरे रब ने मुझे तख्लीक करके मुझ पे बहुत एहसान किया। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, गालिब शरीर खामा नवाए सरोश है। ये इतनी खूबसूरत बातें हर कोई तो कर नहीं सकता, आप कैसे कर लेते हैं? शायद इसमें मेरे वालिदैन का बहुत हाथ है। मेरे पढ़ने को यानी मुताले को बहुत उन्होंने बढ़ावा दिया। मेरे वालिद दुनिया में कहीं से भी आते थे तो मेरे लिए किताबें आती थी। दूसरी चीज़ उस वक्त मक्खन का डब्बा आता था, और तीसरी चीज़ जूते। ये तीन चीज़ें मुझे कोई 3-4 साल की उम्र से याद है कि ये आते थे। वही तीन चीज़ें आज भी बहुत पसंद। लेकिन अब जूतों के साथ मामला उल्टा हो गया। पहले जूते पहनते थे, अब जूते खाते। नहीं, आपकी किसी की मजाल नहीं है पूरे पाकिस्तान में कि ऐसी बात सोच भी सके आपके बारे में। वो
ایک بات کہوں گی، ہم سب کے لیے ہو سکتی ہے اگر ہم خود تکلیف اٹھانے کو اور اپنی عزت کو برقرار رکھنے کے لیے وعدہ کر لیں خود سے. کیا خوبصورت. کوئی کمزوری ان کے ہاتھ میں نہیں آتی نا. آپ کے ہاں بہت مزے میں وہ لوگ ہیں جو نہ کام کرتے ہیں نہ محنت کرتے ہیں، مگر سب سے آرام کی زندگی ان کی گزرتی ہے. اس کا جھٹلانا ذرا مشکل ہے. ایسی بات ہے. اور پھر وہ 5% سے زیادہ نہیں ہیں، اور وہی ہر اور 23 کروڑ کو انہوں نے گروی کر رکھ لیا ہے. میم، مایوسیوں نا امیدیوں سے فرار کیسے ممکن؟ بہت آسان بات ہے میرے بھائی. دو جگہ اپنی امیدیں رکھیے، ایک آپ کے رب کی ذات اور ایک آپ کی اپنی ذات. واہ. تیسرا کوئی بیچ میں ہے ہی. اگر جو وہ کہتا ہے اس کو ماننے کی کوشش کر لی جائے اور اپنے آپ کو پھسلنے سے بچانے کی کوشش کر لی جائے تو منزل مل جاتی. ہاں بالکل. یہ ملک اس قدر اچھا ملک ہے، میرا ہے اس لیے نہیں کہہ رہی، ہم نے اس کی قدر نہیں کی. آپ اس کے دولت مند ہونے کی انتہا کو نہیں پا سکتے. ایک لوگوں کا آتا ہے گروپ، ہم کہتے ہیں یہ تو پہلے سے زیادہ لوٹ کے لے گئے. یہ ہم کہتے ہیں. ایسی بات. اتنا ہے کہ جو کوئی آتا ہے وہ پہلے سے زیادہ لوٹ کے لے جاتا ہے. تو لوگ اچھے ہیں نا، محنت کرتے ہیں، اپنا کام کر دیتے ہیں. صلہ اس طرح سے نہیں ملتا جس طرح ملنا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں پروردگار ہم پہ کرم کر رہا ہے، میں سمجھتی ہوں ہماری آزمائش کر رہا ہے. اگر کوئی شے مل رہی ہے تو بغیر کسی وجہ کے اور کسی دوسرے کا حق چھین کے آپ کو مل رہی ہے، بڑی آزمائش. آپ کو یہ ہمت بھی دے خدا کہ کہے کہ نہیں، اس پہ میرا کوئی حق نہیں ہے، اس طرح سے میرا حق نہیں ہے. سب باتیں چھوڑ دیں، لوگ جعلی ڈگریاں خرید لیتے ہیں. ایسے ہی اور امن نے بھی بن جاتے. تو جو سمجھتا ہے کہ علم بھی سکوں میں بک جائے گا، اس کے نزدیک کس چیز کی اہمیت ہے؟ ایگزیکٹلی. آج کے انسان کو جب آپ اس کا مطالعہ کر رہی ہوتی ہیں، اسے دیکھ رہی ہوتی ہے، تو کل کے انسان سے مختلف نظر آتا ہے یا ایک جیسا ہے؟ بظاہر شکل و صورت میں ایک ہے، مگر زندگی کو آپ کی جو چیز معنی دیتی ہے وہ قدریں ہیں، وہ یقین ہیں، وہ اصول ہے جن کو آپ مانتے ہیں. اگر اصول صرف یہ ہو کہ موسم کو دیکھ کے بدل جائے گا تو وہ اصول نہیں. سچی بات. سازگاری ہے، وقت کا سازگار آپ سے زیادہ کوئی نہیں. اپنے بچپن کے حوالے سے بتائیں کہ کس طرح کا بچپن تھا؟ ایکسپریسو تھا یا سنب تھا؟ نہیں، بالکل نہیں. میں کہوں گی کہ ماں باپ سے لے کے ہم تک ہم سب بہت شریر لوگ تھے. کوئی شرارت یاد ہے بچپن؟ ارے کوئی ایک ہوتی تو یاد. اور میں یہ سمجھی ہوں کہ بد تہذیب آدمی، بے تمیز آدمی بدتمیزی کر سکتا ہے، شرارت نہیں کر سکتا. ہاں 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 ہاں. واہ واہ واہ. اتنا ہی فرق ہے بس شرارت میں اور بدتمیزی میں. کبھی بڑی ڈانٹ پڑی ہو اماں سے؟ بہت دفعہ پڑی. جب کبھی بڑھ ہانکی، بہت بڑی بات کر دی. ہاں ہاں بالکل، بہت اچھی طرح پاس ہوں. میرے والد کہتے تھے امتحان سے پہلے نتیجہ کیسے معلوم؟ اچھا. محنت کرو گے تو وہ تمہارا امتحان ہے. دراصل بہت اچھا ماحول تھا، ایک بالکل جیسے ہمارے عام گھروں کا ہوتا ہے.
مطمئن، بڑی بات میرے گھر کی تھی، مطمئن اور شکر گزار۔ میرے والد کہا کرتے تھے کہ جو کچھ رب ہمیں دیتا ہے اس پہ ہمارا حق نہیں ہے، یہ اس کی مہربانیاں ہیں، تو مہربانی میں کم از کم شکرانہ تو ادا کر سکیں۔ ماشاء اللہ۔